अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल मेरा घर मेरी जन्नत। आपको वेलकम करते हैं एक और नए और मज़ेदार से ब्लॉग में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का एक अमेजिंग सा इंफॉर्मेटिव टॉपिक। सो व्यूवर्स, आज का हमारा टॉपिक है कि जब शोहर साथ ना दे उस सिचुएशन में अकेले औरत की जद्दोजहद बच्चों के साथ कैसे होती। अब इस टॉपिक के हवाले से अभी राइट नाउ एक टीवी चैनल पर ड्रामा चल रहा है ARY डिजिटल पर, कफ़ील ड्रामा। वो इसकी बेस्ट एग्जांपल है। अगर आपको आज का वॉइस ओवर समझना है तो आप वो भी देख सकते हैं। ज़िंदगी हमेशा आसान नहीं होती, ख़ास तौर पर उस औरत के लिए जिसका शोहर उसका सहारा बनने की बजाय उसकी मुश्किलात में इजाफ़ा कर दे। शादी एक ऐसा बंधन है जिसमें मोहब्बत, इज़्ज़त और ताउन बुनियादी हैसियत रखते हैं, लेकिन जब यही चीज़ें ख़त्म हो जाएं तो औरत की ज़िंदगी एक इम्तहान बनकर रह जाती है। वो ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने बच्चों के लिए भी एक मज़बूत दीवार बनने की कोशिश करती है। ज़ाहिर सी बात है, जब घर का खर्चा, बाहर के अखराजात, बच्चों के अखराजात सब एक औरत पर आ जाए तो फिर उसके लिए तो मुश्किल ही होती है। ऐसी औरत हर सुबह एक नई हिम्मत के साथ उठती है। उसके कंधों पर घर की जिम्मेदारियां, बच्चों की तरबियत और माली मसाइल का बोझ दुगना हो जाता है। शोहर की बेरूही उसके दिल को ज़ख्मी करती है, लेकिन वो अपने आंसू छुपा छुपा कर मुस्कुरा देती है, क्योंकि उसके बच्चों की मुस्कुराहट उसकी ताकत बन चुकी होती है। लेकिन बच्चे भी वक्त के साथ साथ समझदार हो जाते हैं और वो सब कुछ देख रहे होते हैं कि हमारी माँ अकेले कितना स्ट्रगल करती आई है। न सिर्फ उनको पढ़ाना बल्कि उनको बड़ा करने तक वो क्या क्या कुछ नहीं सहती जब उसका साथ इस तरह का होता है। वक्त के साथ साथ वो औरत सीख जाती है कि किसी के सहारे के बगैर भी जिया जा सकता है। वो छोटे छोटे कामों से आगाज़ करती है, कभी घर बैठे सिलाई करती है, कभी खाने बना बना कर बेचती है, कभी कोई हुनर सीख लेती है अपनी पहचान बनाने के लिए, या तो फिर कहीं जॉब कर लेती है, कहीं टीचर लग जाती है। हर दिन उसके लिए एक जंग की तरह होता है, लेकिन वो हार नहीं मानती। बच्चों के लिए वो माँ भी और बाप भी। वो उन्हें तालीम देती है, उनकी तरबियत करती है, उन्हें ये सिखाती है कि ज़िंदगी में अगर मुश्किलात आएँ तो घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उनका मुकाबला डट कर करना चाहिए। उसके बच्चे भी उसका हौसला होते हैं और वो उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए हर किस्म की तकलीफ़ बर्दाश्त करने को तैयार होती है। एक ऐसी औरत को माशरे की बातें बहुत ज़्यादा सुननी पड़ती हैं। ज़ाहिर सी बात है, जब एक औरत वो भी एक मैरिड औरत जाती है जब जॉब करने के लिए, तो लोग उस पर बहुत सी तनकीद करते हैं कि भाई लगता है इसका शौहर तो कोई काम नहीं करता। एक बंदा वैसे टूटा होता है, ऊपर से लोग अपनी जली कटी बातों से औरत का हौसला और नीचे गिराने की कोशिश करते हैं। लेकिन उस पॉइंट पे औरत को दुनिया की बजाय अपने बच्चों को अपने माइंड में रख कर अपने कदम मजबूत रखने चाहिए और अपने गोल्स पर फोकस करना चाहिए कि वो किस लिए घर से निकली है। उन सब को नज़रअंदाज करके अपनी मंजिल की तरफ बढ़ती है, क्योंकि वो जानती है कि अगर वो कमज़ोर पड़ गई तो उसके लिए उसका बच्चों का मुस्तकबिल भी खतरे में पड़ जाएगा। वक्त गुजरने के साथ उसकी मेहनत रंग लाना शुरू करती है, वो खुद मुख्तार बन जाती है, अपने पैरों पर खड़ी हो जाती है और अपने बच्चों को एक महफूज और बेहतर ज़िंदगी देने के काबिल हो जाती है। उसकी आंखों में अब आंसू नहीं बल्कि फ़ख्र और इत्मीनान होता है, क्योंकि इन सब चीज़ों को फेस करते करते न सिर्फ वो खुद मुख्तार और कामयाब बन जाती है, बल्कि उसके बच्चे भी बड़े होकर उसी का ही सहारा बनते हैं। वो समझ जाते हैं कि हमारी ज़िंदगी में कौन हमारा रोल मॉडल है। वैसे तो बच्चों के लिए पेरेंट्स दोनों ही रोल मॉडल होते हैं, लेकिन अगर एक इस तरह का निकल आए तो फिर माँ ही सब कुछ होती है। और मोस्टली केसेस में बाप इस तरह से निकलते हैं। अनफॉर्चुनेटली माओं के भी इस तरह केसेस होते हैं, बट ज़्यादातर फादर्स की इस तरह से होते हैं। आप लोग वो ड्रामा कफ़ील ज़रूर देखिएगा, वो इस मैसेज को बहुत अच्छे से फैला रहा है कि एक औरत का इंडिपेंडेंट होना, अपने लिए आवाज़ उठाना, चुप ना करना, खामोशी को तोड़ना कितना अहम है। ये कहानी सिर्फ़ एक औरत की नहीं बल्कि हर उस औरत की है जो मुश्किलात के बावजूद हिम्मत नहीं हारती, साबित कदम रहती है। अगर इरादा मजबूत हो तो कोई भी तूफ़ान इंसान को झुका नहीं सकता। आखिर में यही कहा जा सकता है कि एक औरत कमज़ोर नहीं होती, हालात उसे मजबूत बना देते हैं। जब वो अपने बच्चों के लिए खड़ी होती है तो दुनिया की कोई ताकत भी उसको शिकस्त नहीं दे सकती। वो हर मुश्किल से लड़कर न सिर्फ खुद जीतती है बल्कि अपने बच्चों को भी जीना सिखा देती है। लेकिन
ان سب چیزوں میں بےحد مشکلات کا سامنا فیس کرنا پڑتا ہے. فار ایگزامپل سم ٹائمز کچھ عورتوں کے بیک گراؤنڈ اتنے اسٹرانگ نہیں ہوتے, ان کو بیک گراؤنڈ سپورٹ نہیں ہوتی کہ جس کے سہارے وہ اسٹینڈ لے سکیں. اس سچویشن میں بہت بہتر ہوتا ہے کہ آج کل انٹرنیٹ کا دور ہے, آپ کورسز نکالیں, آپ کوئی بھی چھوٹا موٹا ہنر سیکھیں نیٹ سے, یوٹیوب سے, چیٹ GPT سے. آج کل تو بہت سے آپشنز ہیں جہاں علم کہہ لیں آپ کو فری میں مل رہا ہے, تو وائی ناٹ, کیوں نہ سیکھیں آپ یار. یو ہیو ٹو ٹیک ایڈوانٹیج فرام دیٹ نا. یہ ایک اپرچونٹی ہے ہم سب کے پاس. اگر اسٹوڈنٹ اپنی اسٹڈی فری میں کر سکتے ہیں, آج کل اکیڈمیز کی جگہ اسٹوڈنٹس زیادہ آن لائن کی طرف موو کرتے ہیں کہ وہاں سے زیادہ اچھا اور ڈیپلی سمجھ آ جاتا ہے. ایون ٹیوشن سینٹرز میں ٹیچرز بھی آن لائن دیکھتی ہیں ایک دفعہ, دین وہ اس کی ہیلپ سے کافی دفعہ سمجھا رہی ہوتی ہیں. تو اگر آپ آن لائن کچھ سیکھ جاتی ہیں, کوئی ہنر سیکھ جاتی ہیں, تو پھر آپ کو کسی کی بھی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے, آپ خود کے لیے خود ہی کافی ہوتی ہیں. سم ٹائمز عورتیں ایسا کرتی ہیں جب کچھ بھی نہیں ہوتا ان کے پاس, وہ کچھ جانتی بھی نہیں ہیں, نہ ان کے پاس کوئی ہنر ہوتا ہے, تو پھر وہ اپنی جیولری اور اپنی خاص چیزیں بیچ کر اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہیں. لیکن آخر یہ کب تک ہوگا؟ آپ کو اپنے لیے اسٹینڈ بھی تو لینا ہے نا. اس وجہ سے آپ کو ہمت دکھانے پڑے گی, معاشرے کی باتوں کو اگنور کرنا پڑے گا, اور اپنے بیک گراؤنڈ کی وجہ سے ڈسہارڈ ہو کے پیچھے نہیں ہٹنا. آپ کو ان کو بھی بتانا کہ آپ اکیلی ہی اپنے لیے بہت ہیں. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے بیک گراؤنڈ آپ کو سپورٹ بالکل نہیں ہوتی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ آپ نے پیچھے ہٹ جانا اور آپ نے بس ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا کہ اب ہمارے پاس جینے کا کوئی چانس ہی نہیں ہے, ہم کیسے جئیں گے. نو, دیٹس ٹوٹلی رانگ. یہ کوئی حل نہیں ہوتا ہے. ہر مشکل کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا حل دیا ہوا ہے, ہر مشکل کے پیچھے آسانی ہے. تو پھر ہم کیوں کسی ایک چیز سے دل برداشتہ ہو کر اپنی ہمت توڑ دیں. ہمیں اگر زندگی گزارنی ہے تو ہمیں سر اٹھا کر فخر کے ساتھ ایک انڈیپینڈنٹ وومن بن کر گزارنی ہے, نہ کہ اگر آپ کا ہسبینڈ اس طرح سے ہے اور بیک گراؤنڈ سپورٹ بھی نہیں ہے, ان لاز بھی اچھے نہیں ہیں, تو یہ سب ان چیزوں کی وجہ سے ڈسہارٹ ہو کر ان کو دل پر لے کر ہم نے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ نہیں جانا, اور نہ ہم نے سوگ منانا ہے. ہمیں ان سب کو دکھانا ہے کہ ہم وہ سب کچھ کر سکتے ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمیں ڈیگریڈ کیا گیا. اکثر تانے آپ کو سننے کو ملتے ہوں گے کہ بھئی یہ کیا ہی کر لے گی, یہ تو عورت ہے, اس کو تو جو ہے ایک ہسبینڈ کی ضرورت ہے, اس کے بغیر تو عورت کچھ بھی نہیں ہے. دیٹس ٹوٹلی رانگ. جو کچھ عورت کر سکتی ہے وہ مرد کبھی نہیں کر سکتا ہے, اور یہی سچائی ہے. ایک عورت ایک باپ بن سکتی ہے, لیکن ایک باپ کبھی ماں نہیں بن سکتا ہے. اور اس بات کے پیچھے بھی بہت بڑے معنی چھپے ہیں. سمجھنے والے بہت جلدی سمجھ لیتے ہیں, اشارتاً ہی, ان کو ڈیٹیل میں سمجھانے کی ضرورت پیش نہیں آتی. اب یہاں بالکل بھی ایسا ہائی لائٹ نہیں ہم کر رہے اس میسیج کو کہ سارے باپ ہی برے ہوتے ہیں. نو, اس طرح نہیں ہوتا. اب دنیا میں ہر طرح کے لوگ موجود ہیں. کہیں باپ اچھے بھی ہوتے ہیں تو ماں غلط ہوتی ہے, اور کہیں دونوں اچھے ہوتے ہیں, اور جہاں دونوں اچھے ہوتے ہیں وہ گھر کسی نعمت سے کم نہیں. لیکن اب زندگی ہے, یہاں آپ کو ہر طرح کے حالات دیکھنے ہیں. تو جن کے ساتھ اس طرح کا کیس ہے وہاں بچے بھی سروائیو کرتے ہیں. وہاں بچوں کو بھی چاہیے کہ خود بھی اسٹریس نہ لیں اور اپنی مدر کو بھی اسٹریس نہ دیں, بلکہ کچھ نہ کچھ سیکھیں اپنی اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ, تاکہ وہ اپنی اسٹڈیز کا خرچہ بھی اٹھائیں, اپنی چھوٹی موٹی ضروریات بھی پوری کر سکتے ہیں, اور اپنے ماں کی خواہش کو سن کر اس کو بھی وقت کے ساتھ ساتھ پورا کر سکتے ہیں. اس لیے ڈسہارٹ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہمت رکھنی چاہیے اور آگے بڑھتے رہنا چاہیے. سو یہ ہمارا آج کا ولاگ ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا, اور اس ولاگ میں بہت ہی ڈیپ میسیج چھپا ہے. اگر آپ وہ گیٹ کر لیں تو بہت فائدہ ہے. اور اگر ایسی کوئی فیملی, کوئی مدر, بچے اس ولاگ کو سن رہے ہیں تو بہت ہی آپ لوگ کے ساتھ وشز ہیں, اور انشاءاللہ تعالی یو ول میک اٹ ٹرو. جو آپ کرنا چاہتی ہیں, جو آپ سوچ رہی ہیں, بس ہمت کریں اینڈ سب کی غلط باتیں چھوڑ دیں. بس اپنے گولز پر فوکس کریں. اوکے جی ویورز, یہ تھا ہمارا آج کا مزیدار سا ولاگ. اگر آپ کو ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک, شیئر, سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. سی یو ان مائی نیکسٹ ولاگ. اللہ حافظ.